बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी ये है कि सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी ख़बर है। इसके हर जाविये पर, हर पहलू पर बात करनी है। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक बिल्कुल स्टार्ट होने को है और हमारा जो राशन प्रोजेक्ट है वो भी शुरू हो चुका है। उस पर काम मैं साथ शेयर भी कर रहा हूँ, ग्रुप्स में भी, साथ ही वाटर प्रोजेक्ट भी चलेंगे। और 29 रमज़ानुल मुबारक तक हमने 100 मसाजिद में, वो बेआब इलाकों की मस्जिदें, बेसिकली ये कम्युनिटी की मिल्कियत होता है। ये जो प्रोजेक्ट होता है मस्जिद में इसलिए लगाते हैं ताकि उसी कम्युनिटी में जो मस्जिद है, नमाजी और रोज़ादार भी फ़ायदा उठाएं, उनको फिर दूर वो पानी लेने के लिए न जाना पड़े। और साथ ही जो यतीम बच्चों के कपड़े और यतीम बच्चों के जूते और जो इफ्तार का सिलसिला है, कहना मैं ये चाहता हूँ हम हर वो चीज़ लोएस्ट ऐप पे जाके करते हैं। बिल्कुल ऐसे लोग उनको इफ्तार करवाते हैं, बिल्कुल चुन चुन के टोकन दे आते हैं जो सालन नहीं पका सकते, जिनको सालन नसीब नहीं होता, जो सूखी रूखी रोटी खाते हैं, वो भी बमुश्किल हम उन लोगों को चुन के राशन, उनको जिनके इफ्तार और सहर का कोई अरेंजमेंट नहीं होता। तो ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। सबसे पहले आ जाइए, ये एक अजीब सी सूरत हाल है। आप इसको कंट्रोवर्सी कह लें, आप इसको कुछ भी कह लें। आज के तमाम अखबारात तकरीबन, यानी कि जंग, दुनिया, नई बात, बाकी बहुत सारे अखबारात आप देख लें, तकरीबन अखबारात, उसमें ये फ्रंट पेज पर ये एक इश्तिहार लगा है। ये इश्तिहार है मरीम नवाज साहबा की 1 साल की कारकर्दगी। ठीक हो गया, जिसमें बहुत सारे लोग तनकीद कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि भाई ये जो 1 साल की कारकर्दगी है, ये जो इश्तिहार दिया गया है, ये इस तरह से दिया गया है कि जैसे ख़बर हो। तो ख़बर और इश्तिहार में फ़र्क होना चाहिए। ये सहाफ़त के ख़िलाफ़ है। ये बहुत सारे, मैं उन दोस्तों की रिस्पेक्ट करता हूँ, उनकी ओपिनियन की। हर किसी की अपनी राय है, हर किसी का अपना एक ओपिनियन है और उस ओपिनियन की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। यही चीज़ बर्दाश्त होती है और यही चीज़ मैं ये कभी नहीं कहूँगा। हाँ, अलबत्ता कुछ तहरीक इंसाफ के दोस्तों ने भी इस पर तनकीद की है, लेकिन वो तो उनका तो स्टेक है ना, उनका तो एक मुखालफत है उनकी तो। लेकिन कुछ सहाफ़ी भी हैं और उन्होंने भी इस पर, और उनमें कुछ अच्छे सहाफ़ी भी हैं, उन्होंने भी इस पर तनकीद की है। लेकिन सर बात ये है बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये कारकर्दगी है, इसमें अक्सर व बेशतर तो मरीम नवाज साहबा के, वो आगे मरीम नवाज भी लिखा हुआ है, उनकी एक स्टेटमेंट है। दूसरी बात यह है कि अगर जो बंदा जिस तरह का इश्तिहार देता है, हाँ, अगर वो इश्तिहार में किसी किस्म की मुआशरे के लिए मुज़िर चीज़ ना हो, अगर उस इश्तिहार में कोई दहशत गर्दी ना हो, अगर उस इश्तिहार में कोई मंशियात का कोई इशू ना हो, अगर कोई इस किस्म का, विद एक्सेप्शन, कुछ एक्सेप्शनल चीज़ें होती हैं, तो वो एक अलग बात है। लेकिन अगर कोई बंदा इश्तिहार देता है जिस तरीके से और अखबार लगा देता है, तो आई थिंक, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई सहाफ़त का कोई जनाजा निकल रहा है या सहाफ़त। लेकिन मुझे उन दोस्तों की अब राय का पूरा एहतराम है और मैं उनकी रिबटल नहीं कर रहा, मैं अपनी राय दे रहा हूँ। असल में हमारा कुछ प्रॉब्लम्स बड़ी अजीबो गरीब सी शुरू हो गई हैं। मुझे याद है कि जब बेनज़ीर भुट्टो जब वो शहीद हुई, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, तो फिर उसके बाद वहाँ से ऑनवर्ड उनके बच्चों के नाम सामने आए कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी, बख्तावर भुट्टो ज़रदारी और आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी। तो बहुत सारे लोगों ने ऑब्जेक्शन करना शुरू कर दिया कि भाई ये कौन से भुट्टो हैं। भाई बात ये है कि जो बंदा नाम अपना जो लिखवाता है, नादरा वही नाम उसको एक्सेप्ट करेगा। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि हम रस्तू बनना शुरू कर दें कि जी ये कौन से। यहाँ पे बहुत सारे लोग, असल में कानूनी और एक आईनी चीज़ है, जो इश्तिहार लगाया जा रहा है या लग गया है, उस इश्तिहार में 1 साल की कारकर्दगी सामने आई है। तो उस एक वही चीज़ कि जो 1 साल में मुख्तलिफ मौक़ों पर जो बताया जाता रहा, कभी वो कैंसर हॉस्पिटल का इफ्तिताह कर रहे हैं, तो कभी वो एयर एम्बुलेंस चला रहे हैं, तो कभी वो कोई चीज़ चला रहे हैं। अब ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं, इसमें आप देख सकते हैं, मैं टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता।
تو पंजाब के किसानों के लिए कोई तोहफा है, 400 अरब का पैकेज है। मरीम नवाज ने पाकिस्तान की पहली इलेक्ट्रिक बस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। स्कूलों से बाहर रह जाने वाले बच्चों की तालीम के लिए मुमकिन इक़दाम करेंगे। तो ये है, अलबत्ता ये बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं इश्तिहार बहुत सारे होते हैं। अभी मैं देख रहा था कि कुछ दूध के ये जो पैकेट वाला दूध होता है, इसके कुछ इश्तिहार कुछ मीडिया पर चलते रहे और वो बार बार चलते हैं। उसमें कोई ऊपर कोई पेड कंटेंट नहीं लिखा होता, इश्तिहार नहीं लिखा होता। तो इस पर कुछ डेयरी फार्म वालों ने इस पर एतराज़ किया कि जी उसके ऊपर इश्तिहार नहीं लिखा और वो हमारी बुराइयां कर रहे हैं और अपनी अच्छाइयां कर रहे हैं। तो ये बहुत ही गलत बात है और ये वाकई इसी तरह से, तो ये किसी की बुराई नहीं की गई कि जी अपनी कोई अच्छाइयां बयान करके किसी दूसरे की बुराई कर रहा हो, नहीं। वो अपने जो कारनामे हैं जो उन्होंने एक साल में अंजाम दिए, किसी चीज़ को इख्तिताम पे पहुंचाया, किसी का इफ्तिताह किया, किसी को शुरू किया, कुछ की प्रोग्रेस दिखाई, कुछ को इम्प्रूव किया, वो सारी चीज़ें। हाँ, अलबत्ता ये है कि अगर इसमें कुछ गलत है कि जी आपने ऐसा किया तो नहीं लेकिन ये गलत हो गया है, आपने ऐसा कुछ किया तो नहीं है लेकिन आपने इश्तिहार दे दिया है, आपने ऐसा कुछ किया तो नहीं है, मैं इसको गलत साबित करूंगा कि ये इफ्तिताह आपने किया ही नहीं है, ये फलां चीज़ आपने चलाई ही नहीं है, ये तकमील तक पहुंचाई ही नहीं है, ये फंड्स आपने जारी किए ही नहीं है, लेकिन इश्तिहार में दे दिया है। वो एक रेलिवेंट बात है। दूसरा, कुछ दोस्तों ने कहा कि अगर टैक्स के पैसे इस तरह से इश्तिहारात में उड़ाए जाएंगे तो उसमें, खैर मैं तो वैसे ही शुरू ही से मुखालिफ हूँ कि क्यों इश्तिहारात में, लेकिन सर इसका बात यह है कि आप में एक मुकम्मल फंड्स होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के पास, और अगर वो फंड्स आप जारी नहीं करते, आप टेलीविज़न को, अखबारात को वगैरह वगैरह, अगर वो फंड्स इमरान खान साहब के दौर में तो बहुत सारे कई यूट्यूबर्स को भी फंड मिले थे, ये भी आपको याद होना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ों का वो उनको भी कुछ इश्तिहारात मिले थे। अब मसला ये है कि अगर ये फंड्स या तो मुंजमद कर दिए जाएं या तो इसमें तब्दीली कर दी जाए कानून में, आइन में, इसमें कानून में जो कानून है उसकी कानून साजी कर दी जाए, या तो ये फंड्स बिल्कुल ख़त्म कर दिए जाएं, या अगर नहीं होंगे तो ये लैप्स हो जाएंगे। फिर ये इसी तरह फवाद चौधरी साहब ने ये फंड्स रोके थे मीडिया के, और फिर उसके बाद उन पर कितनी तनकीद हुई, उसी पीटीआई को वो फंड्स जारी करने पड़े थे। तो ये असल मसला ये है कि कुछ जज्बात से कुछ बाहर निकल के, कुछ हकीकत की दुनिया में सोच के ये बात करनी चाहिए। मेरी तो तकरीबन कोशिश होती है कि बंदा जो लॉजिकल बात करे, जो बंदा लॉजिक से कोई आर्गुमेंटेटिव अंदाज में बात करे, कोई लॉजिकल बात करे। दूसरी खबर यह है, मैं सुप्रीम कोर्ट की बड़ी खबर पर ज़रूर आता हूँ कि पेशावर में एक बीआरटी बना और वो नहीं चल रहा। पेशावर में बीआरटी मंसूबे में तोड़ फोड़ का सिलसिला थम न सका। ठीक हो गया। शहर में रश का सबब बनने वाले मुतादिद स्टेशंस को एक बार फिर तोड़ने का फैसला किया गया। पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी हुकाम ने बताया है कि शहर के 10 मुख्तलिफ स्टेशन में तब्दीली लाई जा रही है। मंसूबे में तब्दीली पर 70 मिलियन रुपए की लागत आएगी, माशाअल्लाह। और पीडीए यानी पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के मुताबिक यूनिवर्सिटी रोड पर स्टेशन से बाहर आने वाली रैंप और सीढ़ियों को तोड़ा जा रहा है। शहर में ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए स्टेशन में तब्दीली लाई जा रही है। अब एक सवाल किया ये जनाब आदिल शाहजेब साहब ने अपना शिबली फराज साहब से, ये आप ज़रा सवाल सुन लीजिए। उन्होंने सवाल किया और शिबली फराज साहब ने माना क्या है कि ये बीआरटी एक नाकाम प्रोजेक्ट था। ये लीजिए। तो बताइएगा वो बीआरटी कब बन रही है? देखिए बीआरटी यस हमारी जो सूबे में अगर जहाँ पे इतने काम हमने दुरुस्त किए, वो ओवरशैडो कर गई जा रहे। ओवरशैडो तो देखिए ना जी, जो फेल्योर इज एन ऑर्फन, ठीक है, एक काम गलत हो गया, पॉलिटिकली उसको इतना उठा लिया गया कि जी हमारी जो 10 में से 9 चीजें ठीक हुई थी वो एक खराब हुई, उस पे जो है तो सबने वो किया एंड वी एडमिटेड वो हुई है हमसे। एक हमारी मेरा ख्याल है कि एक गलती हुई है जिसमें कि इसको बेहतर तरीके से किया जा सकता था, वो हम मानते हैं।
وہ ہم مانتے ہیں 10 میں سے 9 چیزیں ٹھیک ہوئی ہیں، لیکن شبلی فراز صاحب نے وہ 9 چیزیں بھی گنوائی نہیں ہیں کہ آپ نے 9 چیزیں کون سی ٹھیک کی ہیں 10 میں سے۔ ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات ساری، یہ بی آر ٹی جس کا آپ نے 49 ارب کا اعلان کیا تھا پرویز خٹک صاحب نے اور یہ کوئی 1 کھرب کراس کر گئی ہے، اب تو اس سے بھی زیادہ چلی گئی ہے، پتہ نہیں کوئی 1.5 کھرب پہ پہنچ گئی ہوگی۔ کبھی آپ نے وہ بسیں منگوائیں، پتہ چلا کہ آپ نے بسیں جو منگوائی ہیں ان کے دروازے دوسری طرف ہیں اور آپ نے گیٹ دوسری طرف رکھے، پھر وہ توڑ پھوڑ۔ کبھی آپ نے وہ گیس پائپ لائن کو بیچ میں سے گزار دیا اور گزرنے والا جو راستہ تھا وہ بند ہو گیا۔ کبھی اب یہ اسٹیشنز اب توڑے جا رہے ہیں۔ اب مجھے انصاف سے بتائیے کہ یار جو جماعت یا جو حکومت صرف ایک بی آر ٹی بس نہیں چلا سکتی، اب ملتان میں انہوں نے چلائی، لاہور میں انہوں نے چلائی، اسلام آباد پنڈی میں انہوں نے چلائی، نون لیگ کی حکومت نے، یہ 3 جگہوں پر ابھی اور بھی چلانے جا رہے ہیں مختلف جگہوں پر، کسی ایک جگہ پہ بھی کمپلینٹ آئی؟ کسی پہلے بی آر ٹی کی بسوں کو روزانہ آگ لگ جاتی تھی، ٹھیک ہے نا؟ کبھی تو یہاں بھی دیکھیں نا کہ اس بات تو اتنی نالائکی ہے ماشاءاللہ، اتنا نہلا پن ہے کہ جو جماعت یا جو حکومت صرف ایک بس نہیں چلا سکتی تو ملک چلانا ان کے بس کی بات ہوگا بھلا؟ اور میں کچھ نہیں کہتا، میں تو دلیل کی بنیاد پہ بات کرتا ہوتا ہوں۔ آئیے جناب، یہ سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کا کیس چل رہا ہے، انٹرا کورٹ اپیل چل رہی ہے، اس میں جو کچھ آج ہوا ہے نا وہ ایک رونگٹے کھڑے کر دینے والی سٹوری ہے۔ ہمارے دوست ہیں، بہت ہی اچھے صحافی ہیں، کوہنا مشق صحافی ہیں، اچھے رپورٹر ہیں، اچھے انسان ہیں، قیوم صدیقی صاحب، ان کی رپورٹ میں پڑھنے جا رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ نے کی۔ ٹھیک ہو گیا۔ دوران سماعت جسٹس مسرت حلالی نے وکیل سے سوال کیا کہ 1962، یہ بس میں پڑھوں گا اور آپ کو بہت کچھ سمجھ آ جائے گی، آپ کو یوں سمجھ لیں کہ سب کچھ ہی سمجھ آ جائے گی کہ 1962 کے آئین آج ان کے وکیل بڑے اہم وکیل ہیں عزیر بھنڈاری صاحب، لیکن ان کی جو درگت بنی ہے نا سپریم کورٹ میں، ٹھیک ہو گیا نا، کہا کہ 1962 مسرت حلالی جسٹس مسرت حلالی صاحبہ نے کہا کہ 1962 کے آئین کے وقت ایوب خان کا دور تھا، کیا ایوب خان کے دور میں لوگوں کو بنیادی حقوق میسر تھے؟ تو پھر ظاہر ہے جواب دیا بھنڈاری صاحب نے کہ اس وقت بنیادی حقوق دستیاب نہیں تھے۔ جسٹس، یہ بڑا امپارٹنٹ، بہت ہی امپارٹنٹ، اور اسی کو ہیڈ لائن بھی لگایا ہے جنگ نے، جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ فوجی تنصیبات پر حملہ ہوا، ان کی سیکیورٹی کسی آرمی پرسنل کے کنٹرول میں ہوگی، ٹھیک ہو گیا نا؟ جہاں ملٹری کی شمولیت ہو وہاں ملٹری کورٹ شامل ہوگی، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، ٹھیک ہو گیا نا؟ جہاں ملٹری کی شمولیت ہو وہاں ملٹری کورٹس شامل ہوں گی، ٹھیک ہے؟ وکیل عزیر بھنڈاری نے بتایا کہ 103 افراد ایسے ہیں، ابھی تھوڑا سنیے گا، بڑے دلچسپ ریمارکس ہیں، ایسے دلچسپ ریمارکس ہیں کہ 14 طبق روشن کر دیں گے۔ وکیل عزیر بھنڈاری صاحب نے بتایا، حالانکہ بڑے تگڑے وکیل ہیں، بہت مہنگے وکیل ہیں، بتایا کہ 103 افراد ایسے ہیں جن کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہو رہا ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے وکیل سے کہا کہ میڈیا پر ہم نے فوٹیجز دیکھی ہیں۔ وکیل عزیر بھنڈاری نے کہا کہ اس کیس میں عدالت نے طے کرنا ہے کہ قانون کو کس حد تک وسعت دی جا سکتی ہے۔ 21ویں آئینی ترمیم کے باوجود عدالت نے قرار دیا کہ مخصوص حالات کے سبب ترمیم لائی گئی۔ آرمی ایکٹ کا سویلین پر اطلاق کرنے کے لیے آئینی تحفظ دینا پڑے گا، ٹھیک ہو گیا نا؟ جسٹس مسرت ہلالی نے وکیل عزیر بھنڈاری سے کہا کہ آپ ایک بات کر رہے ہیں، آپ کے موکل دوسری بات کرتے ہیں، آپ کا موکل کہتا ہے کہ جن کے پاس اختیارات ہیں میں تو ان سے بات کروں گا، ٹھیک ہو گیا نا؟ اچھا، دوران سماعت سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی توسیع کے جسٹس منصور علی شاہ کے فیصلے کا حوالہ دیا گیا۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ سابق آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا کیس بھی موجود ہے۔
आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का कानून नहीं था। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर पार्लियामेंट ने आर्मी चीफ की तोसी के लिए कानून साजी की। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि उस वक्त एक नोटिफिकेशन के लिए सारे यानी सब सर जोड़कर बैठ गए थे। ये तो हमारी हालत है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने सवाल उठाया, क्या किसी मेंबर असम्बली ने आर्मी एक्ट के खिलाफ असम्बली में आवाज़ उठाई? आर्मी एक्ट के खिलाफ प्राइवेट बिल लाया? जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि सलमान अकरम राजा ने दलाइल में भारत का हवाला दिया। उन्होंने कहा भारत में मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ आज़ादाना ट्रिब्यूनल में अपील जाती है। भारत में अपील का हक पार्लियामेंट ने कानून साजी के जरिए खुद दिया या अदालती हिदायत दी। वकील उज़ैर भंडारी ने कहा कि मुझे इस बारे में इल्म नहीं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि हमारे सामने कलभूषण यादव की मिसाल मौजूद है। कलभूषण को खसूसी कानून साजी के जरिए अपील का हक दिया गया। अपील का हक आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के सबब दिया गया। और आपको याद होगा कि उस वक़्त के वज़ीर कानून जनाब फ़रोग नसीम साहब अपना ओहदा छोड़कर कलभूषण का केस लड़ने आ गए थे। माशाअल्लाह। जस्टिस जमाल खान मंदूखेल ने कहा कि मैंने महतात अदलिया के जजेस से मुतल्लिक एक फ़ैसले में तजवीज़ दी। मेरी तजवीज़ पर हाई कोर्ट जजेस की कमेटी बनी और महतात अदलिया के जजेस के टेस्ट इंटरव्यू शुरू हुए। वकील उज़ैर भंडारी ने कहा कि FB अली केस में एतजाज़ एहसन साहब ने आपको बताया कि ट्रायल कैसे होता था। फेयर ट्रायल तो दूर की बात। ये ज़रा सुनिएगा, जब उनके वकील ने, इमरान खान के वकील ने कहा कि फेयर ट्रायल तो दूर की बात, जेल ट्रायल में कागज़ का टुकड़ा तक नहीं ले जाने दिया जाता। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने सवाल किया कि कागज़ का टुकड़ा नहीं लेके जाने देते तो ख़त कहाँ से आ जाते हैं? भाई आप कह रहे हैं कि जेल में तो हमें यानी वकला को भी कागज़ का टुकड़ा लेके नहीं जाने देते, तो ये ख़त पे ख़त कैसे लिखा जा रहा है? वो हवा में फूंके मार के लिख रही है पिंकी, वो किस तरीके से लिखा जा रहा है? इमरान खान एक ख़त लिख रहा, दूसरे ख़त, अच्छा सिर्फ ख़त नहीं लिख रहा, दुनिया के अखबारात में आर्टिकल भी लिख रहा है। माशाअल्लाह। अब ख़त वो जा रहा है जनाब आर्मी चीफ को, तो उन्होंने ठीक ये सवाल उठाया जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने, जब उनके वकील ने कहा कि जेल में तो हमें कागज़ का एक टुकड़ा भी नहीं लेके जाने देते, तो उन्होंने कहा कि फिर ये ख़त कहाँ से लिखे जा रहे हैं अगर कागज़ का? जिस पर जस्टिस मसर्रत हिलाली ने कहा कि हाँ आजकल तो ख़तों का तनाज़ा भी चल रहा है। जस्टिस जमाल मंदूखेल ने वकील से कहा कि आप सिर्फ बुनियादी हुकूक के मामले पर दलाइल करें, यानी इधर सियासी बयानात न दें कि इसकी समाअत कल तक मुलतवी हो गई है। अब ये बड़ा दिलचस्प मरला है, इसमें आपने सुन लिया होगा कि अगर मिलिट्री इन्वॉल्व होगी, अगर कहीं पर मिलिट्री की शमूलियत होगी तो मिलिट्री कोर्ट्स भी होंगे। यहाँ पर जाके जब तोड़े हैं आपने मुजस्मे शोहदा के, यहाँ पर जाके आप बहुत कुछ जब आपने यहाँ पे किया है, जब आके आपने कोर कमांडर हाउस जो कि जिना हाउस भी था उसको जलाया है और कोर कमांडर की पेंटें दिखाई हैं, जब आपने GHQ पर हमला किया है जिसका बिल्कुल केस आने वाला है, उसका नतीजा आने वाला है, जब आपने बहुत कुछ ऐसा किया है, तो भाई अब तैयार भी रहे ना। अब ये नहीं है, असल में मामला ये था कि पहले गुडी गुडी का खेल चल रहा था, पहले सारे एक दूसरे के साथ मिल के ये काम कर रहे थे, पहले वही अदलिया भी मिल के इस्टेब्लिशमेंट के साथ और इधर भी। यहाँ पर अब मुसीबत ये लगी, आज मैं वो स्टेटमेंट देख रहा था फैसल वोडा साहब का कि अगले 10 महीने तक तो इमरान खान जेल से बाहर आते हुए नज़र नहीं आ रहे, और अगर फिर भी उनकी हटदर्मी रहेगी तो मुझे तो आगे भी 10 साल तक भी नहीं आ रहे। अगर इसी तरह की हटदर्मी रहेगी तो फिर तो बहुत बहुत मुश्किल हो जाएगा ना। और अब क्यों है, अब मामला ये है, अब सारी उम्मीदें क्यों डूब गई हैं, अब क्यों औस पड़ गई है उम्मीदों पर? वो इसलिए पड़ी है औस, इसलिए मुसीबत पड़ गई है कि अब जो सहूलतकारी हो रही थी अदालतों से, जो कुछ जजेस सहूलतकारी मुबैना तौर पर कर रहे थे, अब वो सहूलतकारी की गिर्द घेरा तंग हो गया है। अब वो सहूलतकारी नहीं होगी। 26वीं आईनी तरमीम के बाद बहुत सारे शिकंजे कस लिए गए हैं। अब अखलाकियात का ना तो आपको अखलाकियात का पता, ना कानून का,
نہ کوئی شریعت کا، نہ کوئی کسی چیز کا کوئی لحاظ، نہ کوئی روایات کا۔ آرمی چیف اور مریم نواز کسی سرکاری تقریب میں اکٹھے ہو جائیں تو آپ وہاں پر غلیظ یہاں پر سوشل میڈیا پروپیگنڈا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں تو الٹیمیٹلی نقصان کرتی ہیں۔ اور اب پچھتائے کیا ہوت، جب چڑیاں چگ گئیں کھیت، اب نہ تو فیض صاحب رہے، نہ تو ثاقب ناصور رہے، نہ تو ہائے رافیہ والے رہے۔ جب یہ سارے کے سارے چل دیے ماشاء اللہ، تو اس وقت آپ کی عقل چل گئی تھی۔ اس وقت آپ کی عقل بھی کیا گھاس چرنے گئی تھی، جب سارے کے سارے سہولت کار ون بائی ون ہو کے کر کے وہ چلے گئے، آپ کو تنہا چھوڑ گئے۔ اب ان کے گرد بھی گھیرے تنگ ہو رہے ہیں۔ اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے، لیکن یہ سمجھ بڑی لیٹ آئی ہے۔ یہ وہی والی بات ہے کہ اب پچھتائے کیا ہوت، جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ السلام علیکم ناظرین کرام، بے آب علاقوں اور قلت آب والے علاقوں میں پینے کا 20 لیٹر پانی 30 روپے میں فروخت ہوتا ہے، اور ایک دہاڑی دار مزدور جو کہ 500-600 روپے روزانہ کماتا ہے، ان پیسوں سے 2 وقت کا پیٹ بھر کے کھانا بھی پورا نہیں ہوتا، تو وہ پانی کیسے خرید پائے؟ اس لیے مجبوراً ندی نالوں اور جوڑوں کا ایسا پانی جو کہ بیماریوں کی آماج گاہ ہے، جس میں حشرات الارض سے لے کر مال مویشی اور جانور تک موجود رہتے ہیں، لیکن یہ مجبور خلق خدا یہی پانی پینے پر مجبور نظر آتے ہیں۔ اب الحمدللہ پہلے بھی گزشتہ رمضان المبارک میں اور رمضان کے بعد آپ کے ہی تعاون سے ہم نے بے آب علاقوں کی سینکڑوں مساجد اور عوامی مقامات پر واٹر پروجیکٹ کی تنصیب کی ہے، اور آپ کے آنے والے رمضان المبارک میں 100 مساجد تک، اور رمضان المبارک کے بعد گرمیوں میں بھی بے آب علاقوں تک صاف پانی کی فراہمی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اس کار خیر کے لیے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون فرمائیں تاکہ پیاسی خلق خدا کو سیراب کر سکیں۔ ساری مجبوری جو پانی پیندے پے کیڑے والا، سارے بال بیمار تھیندے، مجبوری کی پانی جو پیندے ہیں پانی صاف نہیں ہے۔ یہ پانی ہے ہمارا، دیکھو ہم ادھر سے پانی بھرتے ہیں، پینے کا پانی بالکل نہیں ہے۔ ظفر نقوی سے ریکویسٹ کرتے ہیں، ہاتھ جوڑ کر رہے ہیں، ہمارا پینے کا پانی نہیں ہے، ہمارے بچے بیمار ہو گئے ہیں، آپ مہربانی کر کے ہمیں کوئی پلاٹ دے دیں، ہم آپ کے لیے پورا زندگی دعا کرتے رہیں گے۔ یہ پانی بھرے یہاں پہ اصل میں پانی کا مسئلہ پانی بالکل ہے نہیں پینے کے لیے، ہم اس کو پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور دوسرا یہ جانوروں کے لیے روزمرہ کے استعمال کے لیے اس کو یوز کرتے ہیں۔ یہی گندا پانی ہے، اس سے بہت سی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، لیکن مجبوری ہے، کیا کرے، اور کوئی وہ نہیں۔ السلام علیکم ناظرین کرام، ملک عزیز میں بے روزگاری، غربت اور بڑھتی ہوئی مہنگائی نے ہر طبقہ زندگی کو مشکلات میں مبتلا کر دیا ہے۔ خصوصاً مزدور اور دہاڑی دار طبقہ کے حالات زندگی انتہائی کٹھن ہے۔ ایسے حالات کے پیش نظر ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے اس آنے والے ماہ مبارک میں ایسے مجبور، لاچار اور بے بس افراد تک آپ احباب کے تعاون سے سیر و افطار راشن پیکیج عطیہ کرنے کا عزم کیا ہے۔ آئیں آگے بڑھیں اور اس کار خیر میں ہمارے دست و بازو بنیں، تاکہ یہ مفلس اور نادار خلق خدا بھی اس ماہ مبارک کی سعادتیں سمیٹ سکے۔ اب آپ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے عوامی خدمات میں آپ جیسے اہل خیر اور درد مند افراد کے تعاون سے متعدد فلاحی کام کیے، اور اب رمضان المبارک میں بیوہ خواتین، یتیم بچوں، بے سہاروں اور معذور ایسے افراد جن کا کمانے والا کوئی نہیں اور نہ ہی کوئی آمدنی کا ذریعہ ہے، لیکن یہ لوگ پھر بھی کسی سے مانگتے نہیں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، روکھی سوکھی کھا کر ذات کبریا کا شکر کرتے ہیں، تو ایسے ضرورت مندوں کے گھروں تک ہم راشن پہنچانا چاہتے ہیں، تاکہ ان کملائے ہوئے چہروں پر خوشی کی لہر آئے، جس کی وجہ سے رب کریم ہمارے اور آپ تمام زی این نیوز کے احباب پر کرم فرمائیں۔ ہم زی این نیوز کا تذکرہ اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کو جو لوگ چلا رہے ہیں وہ پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی وہی احباب ہیں جو زی این نیوز کے ویور ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ اب حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ نفع بخش مال وہی ہے جو بطور صدقہ اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے، اور بروز حشر اسی صدقے کے سائے میں وہ صدقہ دینے والا پیش ہوگا۔ ناظرین کرام، آپ کے دیے ہوئے صدقات، زکوٰۃ، خیرات اور دیگر عطیات ہم ایسے غربا، مساکین، معذور، یتیم اور بیواؤں تک پہنچاتے ہیں جو ضرورت مند ہیں لیکن مانگتے نہیں، جو بھوکے تو ہیں لیکن بھکاری نہیں۔ آئیں
ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ اس خلق خدا میں خوشیاں بکھیرنے کے لیے تعاون فرمائیں۔